बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ सामीन, आज हम मोहसिन काकुरवी का कलाम नातिया कलाम जो है वो पढ़ेंगे। नातिया कलाम को पढ़ने से पहले सूरह अहज़ाब की आयत का तर्जुमा आपकी खिदमत में पेश करती हूँ। अरशाद बारी ताला है, बेशक अल्लाह और इसके फ़रिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजो। आप सब भी दुरूद शरीफ पढ़ लें, क्योंकि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम, आपसे मुतल्लिक़ जो कलाम लिखा है मोहसिन काकुरवी में, उसको पढ़ने जा रहे हैं। कलाम को पढ़ने से पहले फ़रहंग को देख लेते हैं ताकि नात को समझना आसान हो जाए। मोहसिन काकुरवी के हालात ज़िंदगी में भी कुछ मुश्किल अल्फाज हैं, जिनमें अलूम मुतदाउला यानी जिन अलूम को हासिल करने का रवाज हो, मशगूल, मसरूफ़, ज़ियारत, देखना, दीदार करना, तबा, तबीयत, उसलूब, अंदाज़, शौकत अल्फाज, अल्फाज का रोब और दबदबा, बंदिशें, चुस्त, शेर को यानी मौसर अंदाज में तहरीर करना, हुसूल हासिल करना, बादिज़ां, इसके बाद इजहार मुसरत, खुशी का इजहार, ज़बानदानी, ज़बान का बेहतरीन इस्तेमाल, शुगुफ्ता, खुला हुआ, मुसरत देने वाला, कौसर तस्नीम यानी जन्नत की दो नहरों के ये नाम हैं, नादर व हसीन यानी नायाब व खूबसूरत, अफजल सब पर फजीलत रखने वाला, मुफस्सल तफसील से, मुजमल इख्तिसार यानी खुलासा, गुल खुश रंग यानी दिलकश दिलनशीन रंगत वाला फूल, ज़ेबे दामान अबद यानी कायनात की इब्तिदा का बायस, तुर्रे दास्तार, दास्तार का ऊपर वाला हिस्सा, ओज उरूज, रिफ़त बुलंदी, कमर चाँद, नुखल दरख्त को कहते हैं और खजूर के दरख्त के लिए इस्तेमाल किया जाता है ये लफ्ज़, समर फल, बहर समुंदर, वहदत तौहीद, गोहर मोती कीमती पत्थर, कसरत कसीर यानी बहुतात ज़्यादा, कंवल सफ़ेद रंग का फूल, रेशे उम्मीद, उम्मीद का धागा, नुखल सरसब्ज़ यानी हरा भरा दरख्त, रुखे अनवर यानी नूर वाला चेहरा, चमकता धमकता चेहरा, बाद फ़ना मौत के बाद, हमरा साथ, राय अदम मौत के बाद का रास्ता, मशल चराग, शमा सफ़े मैशर, मैदान हशर और मदा तारीफ़ करने वाला। ये इस नात के मुश्किल अल्फाज के मायने हैं। इसके बाद हम नात के पहले शेर को पढ़ने से पहले थोड़ा सा मरकज़ी ख़्याल आप इसका देख लें कि इस नज़म का मरकज़ी ख़्याल है, दुनिया और आखिरत की कामयाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने में है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम बहुत बुलंद है, और आखिरत में जिस शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नसीब होगा, इसकी बख्शिश आसान हो जाएगी। इस नज़म, इस नात जो है नातिया कलाम है, इसका पहला शेर है, सबसे आला तेरी सरकार है सबसे अफजल, मेरे ईमान मुफस्सल का यही है मुजमल। यानी ये नज़म जो है गर्ज़ व गायत मदाए खैरुल मुरसलीन, जो अपने नाम व मतलब की मुनासबत से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात है, और इस नज़म में शायर ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका की तारीफ़ व तौसीफ़ का तज़किरा किया है, और इस अमल का एहसास दिलाया है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अनबिया से अफजल और मुमताज़ हैं। शायर ने इस नज़म में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ बयान करने के साथ साथ इस हकीकत का इजहार भी किया है कि अगर मैं ईमान की तफसीलात का निचोड़ पेश करूं तो वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस बुलंद व बरतर है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के महबूब बंदे और इमाम अनबिया हैं, दोनों जहानों के सरदार हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती हैं जिन्होंने दीन इस्लाम को तकमील तक पहुंचाया। आप क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए नबी बना कर भेजेंगे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत की वो तमाम खूबियाँ अता की हैं जो किसी और को नहीं मिली। सारे अनबिया किसी एक कबीले के लिए भेजे गए, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम बंदिशों से आज़ाद किया और सारे जहानों का सरदार बनाकर क़यामत तक आने वाले इंसानों, तमाम नस्लों और कौमों के लिए भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ना कोई नबी आएगा और ना कोई शरीयत आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता होने वाली किताब को ये एज़ाज़ हासिल है कि वो क़यामत तक, यानी कुरान मजीद क़यामत तक लोगों के लिए हिदायत का ज़रिया बनी रहेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज में अल्लाह ताला का दीदार नसीब हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अनबिया से मुख्तलिफ हो गए। बकौल शायर, फलक भी इश्क़ मोहम्मद की सदा देता है, इश्क़ करता है खुदा तो दुनिया बना देता है, खुद जो चाहे सरे अर्श पर अपने महबूब को मेराज करा देता है। सुभान अल्लाह। शायर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अनबिया से बरतर करार देते हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत व मोहब्बत का इजहार करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करके ही दुनिया और आखिरत की कामयाबी हासिल हो सकती है। बकौल शायर, वहीं तक देखना शहरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरहदें होंगी, जहाँ तक आसमां एले सफ़र को रास्ता देगा। इस नात का दूसरा शेर है, गुल खुश रंग रसूल अरबी व मदनी, ज़ेबे दमान अबद तुर्रे दास्तारे अज़ल। यानी इस शेर में शायर भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि वो पैगम्बर जिनको अरब में भेजा गया और जिनका रोज़ा पाक मदीना में है, इनकी मिसाल एक नहायत ही दीदा ज़ेब रंग वाले फूल की सी है। जिस तरह फूल देखने में खूबसूरत होने के अलावा अपनी खुशबू से लोगों के दिलो दिमाग को मुअत्तर करता है, इसी तरह हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में अब भी हमारे दिलों को ताज़गी और फरहत बख्शती है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल एक ऐसी चीज़ की सी है जिससे हर शे का दामन खूबसूरत दिखाई देने लगा है। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उसवे हसना यानी अच्छे अखलाक की सूरत में आला अखलाक का एक ऐसा नमूना दुनिया के लिए छोड़ा है जिसकी मिसाल नहीं मिलती। पगड़ी पर शमला इसके वक़ार की इलामत होता है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल इस शमले की सी है जो तख्लीक़ कायनात के वक़ार का बाइस बना। इससे मुराद है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दस्तार फ़जीलत से नवाजा और अपने आप को खलीफा बनाने का ऐलान किया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दस्तार का शिमला बनाया। गोया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोनों जहानों का सरदार बनाकर भेजा गया। बकौल शायर, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मुरादें गरीबों की भर लाने वाले, वो अपने पराए का गम खाने वाले, मुसीबत में गैरों के काम आने वाले। इस नात का अगला शेर है, ओजे रिफ़त का कमर नुखले दो आलम का समर, बहरे वहदत का गौहर चश्मे कसरत का कंवल। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरशार होकर शायर कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलंद तरीन मकाम पर चमकने वाले चाँद हैं। ऐसा चाँद है कि जिसकी रोशनी सारी कायनात पर फैली हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों यानी दुनिया और आखिरत में खजूर के दरख्त की सी हैसियत रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल पैरा होकर दुनिया और आखिरत में कामयाबी और कामरानी नसीब हो सकती है। अल्लाह ताला ज़ात व सिफ़ात के लिहाज से वाहिद है, एक है। इसमें ज़रतश्तियों की तरह दो खुदाओं का तस्वर नहीं है, न ही ईसाइयों की तरह बाप बेटे और रूहुल कुद्दुस की तसलीस है और बुद्ध मत में खुदा का कोई तस्वर ही नहीं है, जबकि हिंदू मत में 33 करोड़ देवता और देवता हैं। सिर्फ इस्लाम या सिख मत में एक खुदा का तस्वर है। इसलिए शायर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तौहीद के समुंदर का मोती कहते हैं। कंवल का पौधा जोहड़ या गंदे पानी में उगता है और
پھلتا ہے پھولتا ہے لیکن پھر بھی ہر قسم کی گندگی سے پاک ہوتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ایک کنول کے خوبصورت پھول کی سی ہے جو اپنی گندگی میں ٹھہر کر بھی اپنی خوشبو اور خوبصورتی سے ارد گرد کو معطر رکھتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش، پرورش اور زندگی انتہائی خراب اور اخلاقی قدروں سے بے نیاز معاشرے میں ہوئی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہر قسم کی آلودگی سے پاک رہی۔ بقول شاعر، گزرے تو تھے اس راہ سے سرکار دو عالم، ابھی تک ماہ و انجم کی فضا گونج رہی ہے۔ اسی نعت کا اگلا شعر ہے تمنا کے رہے نعت سے تیرے حالی، نہ میرا شعر نہ قصیدہ نہ قطع نہ قصیدہ نہ غزل۔ محسن کاکوروی کی وجہ شہرت جو ہے وہ نعتیہ کلام ہے، جو کلیات نعت محسن کے نام سے شائع بھی ہو چکا ہے، اور محسن حب رسول کے جذبے سے کچھ اس طرح سرشار ہیں کہ کچھ بھی لکھنے لگتے ہیں تو وہ حمد و نعت کے رنگ میں رنگا جاتا ہے۔ اس شعر میں شاعر اپنی دلی تمنا اور آرزو کا اظہار کرتے ہیں کہ میری کوئی بھی نظم اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر سے خالی نہ ہو، یعنی وہ کہتے ہیں کہ میں جو کلام بھی لکھوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اس کلام میں موجود ہو، مثلاً شعر، قطع یا بند یا ان سب کا مضمون جو ہے وہ کہتے ہیں ایک ہی ہو۔ قصیدہ جس میں کسی بادشاہ کی تعریف کی جاتی ہے، اور غزل جس میں عشق و محبت کے فلسفے بیان کیے جاتے ہیں، اس مضمون میں بڑی وسعت ہے کیونکہ اس میں عشق حقیقی کی جذبات کی ترجمانی ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ محسن کاکوروی بنیادی طور پر نعت کے شاعر ہیں، ان کی شاعری میں عقیدت کے گہرے جذبات کا اظہار ہے اور ان کی شاعری فنی محاسن میں بھی درجہ کمال پر ہے۔ اس شعر میں شاعر کی یہ تمنا ہے کہ وہ کوئی بھی صنف لکھیں تو اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہونی چاہیے۔ بقول شاعر، میرے ہاتھوں اور ہونٹوں سے خوشبو جاتی نہیں ہے، میں نے اس میں محمد کو لکھا بہت، چوما بہت۔ اسی نعت کا اگلا شعر ہے ہو میرا ریشہ امید وہ نخل سرسبز، جس کی ہر شاخ میں ہو پھول، ہر پھول میں پھل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف انسانوں کے لیے بلکہ تمام مخلوق کے لیے رحمت ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو گمراہی کی تاریکی سے نکال کر ہدایت کی روشنی میں لایا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہے۔ بقول شاعر، شفاعت قیامت کی تابع نہیں ہے، یہ چشمہ روز ازل سے ہے جاری، خطا کار بندوں پہ لطف مسلسل، شفاعت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے۔ شاعر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبے کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دونوں جہانوں میں سہارا ہیں، میں ایک عام سا بندہ ہوں، میرے اعمال اتنے عمدہ نہیں ہیں جن کی وجہ سے میں جنت میں داخل ہو سکوں، لیکن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں۔ بہت گناہ گار ہونے کے باوجود مجھے امید ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری شفاعت کا ذریعہ بنیں گے۔ میری تمام امیدیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرسبز درخت کی مانند ہیں جس کی ہر شاخ پہ پھول کھلے ہوئے ہیں، اور کوئی پھول بھی پھل دیے بغیر نہیں گر سکتا۔ مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ میں دنیا اور آخرت کی کامیابی کا راز پوشیدہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام عرش پر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کے بادشاہ ہیں۔ نہ صرف مسلمان بلکہ غیر مسلم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیوں اور اعلیٰ کردار کا اظہار کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو ہمارے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہے۔ اس کتاب کا ہر صفحہ اور ہر حرف ہمارے لیے کامیابی کا زینہ ہے۔ بقول شاعر، تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ بھی نہ ملے گا۔ عزیز سامعین، اس غزل کا اگلا شعر ہے رخ انور کا تیرے دھیان رہے بعد فنا، میرے ہمراہ چلے رائے عدم میں مشل۔ بقول شاعر سے شروع کرتے ہیں، آرزو ہے کہ رہے دھیان تیرا تا دم مرگ، چہرہ تیرا مجھے نظر آئے جب آئے اجل۔
شاعر عقیدت و محبت کا کہ گہرے جذبات میں ڈوب کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آرزو اور تمنا کا اظہار کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اس دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سہارے کے سوا کسی اور کی ضرورت نہیں۔ میرا بھروسہ اور اعتماد صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و صفات پر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود مبارک ہی میری اصل قوت و طاقت کا ذریعہ اور وسیلہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلیٰ اور عظیم ہستی مجھے نیا حوصلہ اور ولولہ بخشتی ہے۔ اگر مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا میسر نہ ہو تو میرے دین و ایمان کی تکمیل نہیں ہو سکتی، اور نہ ہی میری دنیا سنورتی ہے، اور نہ مجھے آخرت میں سرخروئی حاصل ہو سکتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا اور آسرا دراصل خدا کا سہارا اور آسرا ہے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا اور آسرا چھن جائے تو ہم خدا کے سہارے سے بھی محروم ہو جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اور خوشنودی اللہ تعالیٰ کی رضا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت خدا کی محبت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت خدا کی اطاعت ہے۔ دنیا میں مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی بدولت ہدایت و رہنمائی حاصل ہوئی ہے، تو اب میری تمنا ہے کہ میرے مرنے کے بعد بھی میرا دھیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ مجھے نصیب ہوگا تو آخرت کے تاریک راستے بھی میرے لیے روشن اور چمکدار ہو جائیں گے۔ بقول شاعر: پورے قد سے جو کھڑا ہوں یہ تیرا ہے کرم، مجھ کو جھکنے نہیں دیتا سہارا تیرا۔ عزیز سامعین، اس نعت کا آخری شعر ہے: صف محشر میں تیرے ساتھ ہو تیرا مدح تعریف کرنے والا، ہاتھ میں ہو یہی مستانہ قصیدہ۔ یہ غزل شاعر کہتا ہے کہ قیامت کے روز میدان حشر میں تمام لوگ صف باندھے کھڑے ہوں گے، اور ہر بندہ اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہو کر اپنے اعمال کا حساب و کتاب دے گا، اور وہاں ہر شخص کو اس کا اعمال نامہ دیا جائے گا۔ جس کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں ہوگا وہ رضائے الہی اور بخشش کا حقدار ہوگا۔ لیکن شاعر اس بات کی تمنا کرتا ہے کہ حشر کے میدان میں مجھے محبوب کا قرب حاصل ہو، محبت حاصل ہو، کیونکہ میں مداح رسول ہوں، یعنی میں نے اپنے نعتیہ شاعری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کا اظہار کیا، بے پناہ ان کی تعریف اور شان بیان کی ہے۔ اگر میری نعتیہ شاعری جس میں روح پرور قصیدے اور غزلیات شامل ہیں، اگر میرے نامہ اعمال میں یہ سب چیزیں شامل ہو جائیں تو میری نجات و بخشش کا سامان ہو سکتا ہے۔ گویا شاعر کو اپنے نعتیہ شاعری پر فخر ہے، اور وہ اسے آخرت میں سرخروئی کا سبب سمجھتا ہے، اور ہر بندے کی یہ دلی آرزو ہے کہ وہ سرخرو ہو جائے۔ تو شاعر بھی یہی تمنا کر رہے ہیں۔ بقول شاعر: فرشتوں دیکھ کر مجھ کو میدان حشر میں، جگہ خالی کرو مداح آتا ہے محمد کا۔ عزیز سامعین، یہ مختصر سی وضاحت تھی اس نعتیہ کلام کی، جو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔